पंजाब फरोशों का राज। सब्जियों और फलों की कीमतों में खुद साख्ता इजाफा जारी। प्याज और टमाटर 240, लहसुन 450, अदरक 420, सब्ज मिर्च 180 रुपए किलो में फरोख्त। टिंडे 280, गोभी 250, बैंगन 160, भिंडी 260, शिमला मिर्च 360, मेथी 440 रुपए की किलो हो गई। केला 240 रुपए के दर्जन, अंगूर 900, सेब 440, आम 420, आड़ू 380, अमरूद 300, गरमा 250 रुपए किलो में दस्तयाब। ब्रायलर के नर्ख में बड़ी कमी, गरीब की पहुंच से फिर भी दूर। मुर्गी का गोश्त 22 रुपए सस्ता होकर 497 रुपए का किलो हो गया। साफी गोश्त 560 रुपए का किलो हो गया। सिंधा ब्रायलर की कीमत में भी 15 रुपए की कमी। होलसेल रेट 329 रुपए, परचून बाजार में कीमत 343 रुपए किलो मुकर्रर। अंडों की फी दर्जन कीमत 241 रुपए मुकर्रर। पेटी 7110 रुपए में दस्तयाब। रेलवे स्टेशन पर ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुनासबत से खुसूसी तकरीब का अहतमाम। तकरीब में शुरका ने मुख्तलिफ खेलों में हिस्सा लिया, जबकि शुरका की दस्तार बंदी भी की गई। ढोल की थाप पर जश्न का समा, घोड़ों का रक्स तकरीब की रौनक बढ़ाता रहा। तकरीब में अकीदत, जोश और खुशी के रंग नुमाया हैं। ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इस्लाही जमात आलमी तंजीमुल आरफीन की जानिब से रैली का इनेकाद। मुख्तलिफ शुबाह ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले सैकड़ों अफराद ने सफ़ेद लिबास और अमन की अलामत सफ़ेद दस्तार पहन कर शिरकत की। मुकर्रिरीन का कहना था कि सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसानी ज़िंदगी के तमाम शुबों के लिए मुकम्मल रहनुमाई है। दुनिया में अल्लाह के क़ुर्ब का सबसे बड़ा वसीला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दामन है। मुकर्रिरीन के मुताबिक नबूवत का बुनियादी मकसद तौहीद और वहदानियत का क़याम है। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर का ईद मिलादुन्नबी के मुबारक और पुरमसरत मौके पर पैगाम बोले, ये मुबारक दिन है जब रब कायनात ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा। नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमन, बर्दाश्त और एहतराम इंसानियत का दर्स दिया। नबी पाक मोहसिन इंसानियत हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुआशरे के मज़लूम और पिसे हुए तबक़ात के हुकूक़ दिए। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ के ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अक़ीदत और एहतराम से भरपूर पैगाम। कहा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ख्र मौजूदात हैं। आप रहबर कायनात, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद व सलाम। ईद मिलादुन्नबी के मुबारक साफ़े हर मुसलमान के लिए सादत हैं। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश आलम इंसानियत के लिए अल्लाह करीम का सबसे बड़ा इनाम है। आप यतीमों का सहारा और दो आलम के लिए रहमत बनकर आए। सीरत-उन-नबी पर भरपूर अमल आपसे मोहब्बत का हकीकी तकाज़ा है। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान की आलम इस्लाम को ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारकबाद। अपने पैगाम में कहा, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत पूरी इंसानियत के लिए अल्लाह ताला की अजीम तरीन नेमत है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसानियत को अमन, मोहब्बत, बर्दाश्त, मसावत और भाईचारे का दर्स दिया। उम्मत मुस्लिमा को दरपेश चैलेंजेस का हकीकी हल तालीम माते नबी पर अमल में मुज़म्मिल है। चौधरी शुजात हुसैन की कौम और उम्मत मुस्लिमा को ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मुबारकबाद। बोले, नबी करीम की विलादत बासादत आलम इंसानियत के रोशन दौर का आगाज़ 12 रबीउल अव्वल हमें सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रहनुमाई के लिए लेने का अहद करने का दिन है। आलम इस्लाम अपने मसाइल का हल तालीमात नबवी में तलाश करे। उम्मत मुस्लिमा को इत्तेहाद, अख़ुवत और बाहमी एहतराम को फ़रोग़ देना होगा। सूबाई वज़ीर ख़ारजा सलमान रफ़ी का ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौके पर पैगाम। कहा, नबी करीम की ज़िंदगी अथर हम सब उम्मत के लिए मशअल राह है। दीन इस्लाम के असूलों के मुताबिक ज़िंदगी बसर करना सादत की बात है। सूबाई वज़ीर ज़ीशान रफ़ीक ने कहा, हमारी खुशकिस्मती है अल्लाह ने हमें आखिरी नबी की उम्मत में पैदा फरमाया। हमें आज के दिन उसवा हुस्ना पर हकीकी मानों में अमल करने का अहद करना चाहिए। वज़ीर अक़लियत यमूर रमेश सिंह अरोड़ा का मीलाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पैगाम। बोले, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत पूरी इंसानियत के लिए अमन, मोहब्बत और रहमत का पैगाम है। नबी करीम तमाम जहानों के लिए रहमत बनकर तशरीफ़ लाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात इंसानियत के लिए मशअल राह हैं।
حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انسانیت کو اخوت، مساوات، برداشت اور باہمی احترام کا درس دیا۔ پیغام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیں انسانیت کی خدمت، ضرورت مندوں کی مدد اور معاشرے میں محبت بانٹنے کی ترغیب دیتا ہے۔ قومی اسمبلی کی استحقاق کمیٹی کا ایکشن۔ میٹروپولیٹن کارپوریشن لاہور کے میٹروپولیٹن آفیسر ریگولیشن جواد الحسن کو ذاتی حیثیت میں کمیٹی کے سامنے پیش ہونے کے لیے سمن جاری۔ چیئرمین استحقاق کمیٹی افضل کھوکھر نے افسر کی سابقہ عدم حاضری کا سخت نوٹس دیتے ہوئے طلبی کی ہدایت کی۔ جواد الحسن کو اس سے قبل 12 اگست 2026 کو کمیٹی اجلاس میں پیش ہونا تھا، تاہم وہ پیش نہیں ہوئے۔ اب انہیں 1 ستمبر 2026 کو دوپہر 2 بجے کانسٹیٹیوشن روم، پارلیمنٹ ہاؤس، اسلام آباد میں ذاتی حیثیت میں پیش ہونے کا حکم دیا گیا ہے۔ سمن کی تعمیل نہ کرنے کی صورت میں کمیٹی اپنی قانونی اختیارات استعمال کر سکتی ہے۔ چیف سیکرٹری پنجاب اور آئی جی پنجاب سے بھی متعلقہ افسر کی کمیٹی کے سامنے ذاتی حاضری یقینی بنانے کے لیے معاونت طلب کر لی گئی۔ پیمز میں آتش زدگی کے واقعے کے بعد پنجاب حکومت کا فیصلہ، صوبے کے تمام بڑے سرکاری ہسپتالوں کے اطراف فائر ہائیڈرنٹس کی تنصیب کے احکامات جاری۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایات پر پہلے مرحلے میں صوبے بھر کے 57 سرکاری ہسپتالوں کی فہرست تیار۔ ضرورت کے مطابق RHC، THQ اور دیگر ہسپتالوں کے گرد نئے فائر ہائیڈرنٹس نصب کیے جائیں گے۔ تمام واسطہ ایجنسیوں کو اہم مقامات کی نشاندہی اب فائر ہائیڈرنٹس کی تنصیب کا ٹاسک دیا گیا۔ مؤثر فائر فائٹنگ کے لیے ہسپتالوں کے اطراف فائر ہائیڈرنٹس انفراسٹرکچر بہتر بنایا جائے گا۔ وزیر صحت خواجہ عمران نذیر کی تمام DHQ اور THQ ہسپتالوں میں آتش زدگی کے واقعات سے بچاؤ کے حفاظتی اقدامات کی ہدایت۔ محکمہ صحت کو فائر سیفٹی کے SOPs کا دوبارہ جائزہ لینے، آگ بجھانے والے آلات اور دیگر سامان کی دستیابی اور آسان رسائی یقینی بنانے کا حکم۔ آلات کا باقاعدگی سے معائنہ، دیکھ بھال اور سروسنگ کا مکمل ریکارڈ رکھنے کی ہدایت۔ تمام CEO ہیلتھ اور MS کو ایمرجنسی سے نمٹنے کے لیے سیفٹی ڈرل کرانے اور متعلقہ ریسکیو آفس سے مربوط روابط یقینی بنانے کا حکم۔ منظور شدہ الیکٹریکل لوڈ کی اسسمنٹ کا سرٹیفکیٹ متعلقہ اتھارٹی سے لینے کی ہدایت۔ سرکاری ہسپتالوں میں آتش زدگی کے واقعات سے بچاؤ کے لیے الیکٹریکل سیفٹی اقدامات سخت کرنے کا فیصلہ۔ محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر اینڈ میڈیکل ایجوکیشن کا تمام سرکاری میڈیکل یونیورسٹیوں، میڈیکل کالجوں، اسپیشلائزڈ میڈیکل اداروں اور ٹیچنگ ہسپتالوں کو مراسلہ جاری۔ تمام اداروں سے حفاظتی اقدامات پر عمل درآمد کی تصدیق شدہ تعمیلی رپورٹ 24 گھنٹے کے اندر طلب کر لی گئی۔ متعلقہ بلڈنگ ڈپارٹمنٹ یا اتھارٹی سے الیکٹریکل لوڈ اسسمنٹ کا تازہ سرٹیفکیٹ حاصل کرنے کی ہدایت۔ واٹر ہائیڈرنٹس، فائر ایکسٹنگوشرز اور دیگر حفاظتی سامان کی دستیابی، آسان رسائی اور کارآمد حالت یقینی بنانے کا حکم۔ پیمز میں بچوں کی موت پر پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن لاہور کا اظہار تشویش، واقعے کے محرکات، طبی انتظامات، سہولیات اور ذمہ داریوں کا جائزہ لینے کے لیے اجلاس طلب۔ جنرل سیکرٹری ڈاکٹر واجد علی کا کہنا ہے کہ نومولود بچوں کی اموات انتہائی حساس اور تشویشناک معاملہ ہے۔ واقعے کی شفاف، غیر جانبدار اور مکمل تحقیقات ہونی چاہیے تاکہ حقائق سامنے آ سکیں۔ کسی سطح پر غفلت یا انتظامی کوتاہی ثابت ہونے پر ذمہ داروں کا تعین کیا جائے۔ علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر نئے امیگریشن کاؤنٹرز بنا دیے گئے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے ایئرپورٹ مینیجر کے ہمراہ نئے امیگریشن کاؤنٹرز کا افتتاح کیا۔ محسن نقوی بولے، نئے امیگریشن کاؤنٹرز فعال ہونے سے مسافروں کو سہولت ملے گی۔ محسن نقوی نے پاکستان ایئرپورٹ اتھارٹی لاہور ایئرپورٹ کی ٹیم کی کاوشوں اور کام کے اعلیٰ معیار کو سراہا۔ اندرون لاہور میں دکانوں کی بڑی پیمانے پر منتقلی کا پلان تیار۔ سرکولر گارڈن کی عصر نو بحالی کی منظوری۔ 5.3 کلومیٹر طویل سرکولر گارڈن کے 768 کنال رقبے کو اپڈیٹ کیا جائے گا۔ 329 کنال رقبے پر موجود تجاوزات ختم کی جائیں گی۔ اندرون شہر کی 1864 دکانیں منتقل ہوں گی۔ سرکولر گارڈن کے اطراف سرکاری عمارتوں اور انفراسٹرکچر کی بھی عصر نو ترتیب کی جائے گی۔ نئے سیویج سسٹم پر 4 ارب 82 کروڑ 90 لاکھ روپے خرچ ہونے کا تخمینہ ہے۔ منصوبے میں LDA، ٹیپا، واسا اور لیسکو کو آن بورڈ کر لیا گیا۔